तुम भी वापस ला ना सको, इतने दूर गई है बात, तो अब तो समझ आओ, अपनी नाकामियों का इतराफ करें हम सब मिलके। और जो गंद हमने फैलाया है दुनिया में, हम तमाम इंसान अगर हम ये ह्यूमैनिटी पे नाज करते हैं और इसका चर्चा करते हैं, तो आज वक्त है कि सारे इकट्ठे होकर ना इस गंद को अब खुद ही धोएं। ये वर्ल्ड आर्डर जो है ना, ये बस अल्लाह के हाथ में है, वही इसको संभाल सकता है। मुख्तलिफ अदवार में मुख्तलिफ लोगों ने जब इसमें डिस्टर्बेंस पैदा करने की कोशिश की, तो नतीजा तबाही की सूरत में बरामद हुआ। ये बला जो है, मुख्तलिफ नैरेटिव्स इसके बारे में मौजूद हैं। ये नफ्सियात का उसूल है कि जब आप खबरें नहीं चलने देते तो अफवाहें चलने लगती हैं, और फिर अफवाहें और खबरें आपस में इस तरह गड़बड़ हो जाती हैं कि आम आदमी को समझ नहीं आती कि इसमें सच क्या है और झूठ क्या है। ये सिर्फ मुसल्ला अफवाज का काम नहीं है कि जब भी बहरान पैदा हो, जब भी क्राइसिस हो, तो ज़िम्मेदारी उनके कंधों पर डाल दी जाए, बल्कि हम मुआशरे के जितने भी अफराद हैं और जितने भी अज्जा हैं, जितने डिपार्टमेंट्स हैं, सबको अपनी अपनी ड्यूटी समझनी और संभालनी और निभानी चाहिए। फिर हम इस बहरान से निकल पाएंगे। जफ़ी पा, ओ भाई की हुआ है? उसने जफ़ी डाली, पूछा क्या हुआ है? कहता है, वो कहती है कि डॉक्टरों ने कहा है कि तुझे कोरोना है और 14 दिन तुझे करंटीना में रहना है। तो मैं सारे महल्ले नूं, सारे पिंड नूं मिल के आई हाँ, मैं क्या तेनों भी मिल ही चला, 14 दिन तो मिल नहीं सकते। ये हमारा जो जहालत का अलमिया है और आलम है। जब मैं मास्क पहन के जाता था तो वो शुबा की निगाह से देखते थे, शाह साहब तुसी भी, भाई मैं इंसान नहीं हूँ क्या? ये सबसे बड़ा गैर ज़िम्मेदारी का मुज़ाहरा है हमारे उलमा की तरफ से कि अवाम को ना समझाया जाना और तवक्कल के गलत माना बतलाना। क्यों उलमा नहीं बताते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया सहाबी से रदी अल्लाह ताला अन्हु कि पहले अपने ऊँट का घुटना बांधो, फिर अल्लाह पर भरोसा करना। अपने भाइयों से, दोस्तों से, बहनों से, बच्चों से, बेटियों से, बेटों से, सबसे ये गुजारिश है कि सिर्फ ये कह के छोड़ देना कि घर को आग लगी है, ये तो एक साजिश है, इसको हम नहीं मानते। इससे आग बुझ नहीं जाएगी, आग मौजूद रहेगी। सबसे पहले आग को बुझाओ, उसके बाद फैसला करते रहेंगे। अगर मास्क ज़रूरी है तो ज़रूर पहने, अगर फासला ज़रूरी है तो ज़रूर बरकरार रखें। बाहर से अगर होके आए हैं तो हाथ साबुन से अगर धो लें, या सैनिटाइज़र वो कहते हैं इस्तेमाल करें। तो कोई एक बात तो क्लिक करनी चाहिए ना आपके ज़हन को कि हम इस वक्त एक जंग लड़ रहे हैं, और ये शुरू कहाँ से हुई, इसको छोड़ें, इसको ख़त्म करने के लिए हम इकट्ठे हो जाएं। अब जब के घरों में कैद हैं तो हमारे पास मौक़े बहुत ज़्यादा हैं। अपने बुरे अमाल को, बुरे अफ़ाल को याद करें, अल्लाह से तौबा करें और इंसानियत की बका के लिए अल्लाह से रहम मांगें, उसके करम को आवाज़ दें। सर पकड़ के आप रोया करेंगे अगर ये ठीक भी हो गए, इससे निकल गए ना, तो ये बड़ा कीमती वक्त है, बड़े कीमती लम्हात हैं, इनको ज़ाय मत करें। किताबें खोलें और इसको एक मौका समझें। हम इसके बाद मुसलमान रह जाते हैं कि जब रमज़ान को हम एक मौका समझते हैं नाजायज़ कमाई का। अब ये जो बहरान है, इसमें क्यों ऐसे होता है कि मास्क महंगे हो गए, ऑक्सीजन महंगी हो गई है, और कल को पड़े होंगे, कोई इधर पड़ा हुआ है, कोई उधर पड़ा हुआ है, और जो कुछ आपने भरी जेब हो या खाली हो, जब चिमटना है तो फिर चिमट ही जाना है, और ना भी चिमटे तो एक दिन आना है कि आपने कब्र में होना है, अल्लाह के हुजूर जवाबदेह होना है। वो बड़ा सख्त दिन होगा कब्र का, फिर हशर का।
डरे उस दिन से। महंगाई इतनी ज़्यादा कर दी है कि गरीब आदमी का जीना दोबर हो गया है। हर चीज़ के रेट, जो बुनियादी ज़रूरियात हैं, यूटिलिटीज़ जिनको कहा जाता है, उनके रेट्स इतने ज़्यादा आपने बढ़ा दिए, जहां खड्डा था वो बड़ा ही हुआ है, उसको भरने की कभी कोशिश नहीं की गई। जहां आवाम को साफ पानी मैसर नहीं था, उसको मसला शुमार ही नहीं किया गया। और आप एक गले को जब हद से ज़्यादा दबाते हैं ना, तो फिर मजबूरन चीख निकलती है। उसमें कोई साजिश नहीं होती है, वो मजबूरी होती है कि वो चीख निकलेगी। फिर मैं पीटीवी नहीं देखता, मुझे बिल आता है। गरीब बेवा, पीटीवी नहीं है, टीवी नहीं है उसके घर में, उसको भी पीटीवी का बिल अदा करना पड़ता है। बिजली का मीटर खुद खरीदते हैं अवाम, और उसके बाद फिर हर माह उसका रेंट भी अदा करते हैं, और गैस का मीटर खुद खरीदते हैं, और फिर उसका हर माह रेंट भी अदा करते हैं, जो कुछ अरसे के बाद बढ़ जाता है। आसान न कर दी हो कहीं मौत ने मुश्किल, रोते हुए बीमार बड़ी देर से चुप हैं, वो वाली सूरत हाल। अवाम को इस काबिल ही नहीं छोड़ा है कि वो आवाज़ भी बुलंद कर सकें। मिट जाएगी मखलूक तो इंसाफ करोगे, मुनसिफ हो तो अब हश्र उठा क्यों नहीं देते। सिर्फ पैसे वाला मजलूम नहीं होता, मजलूम वहां बहुत ज़्यादा होते हैं जहां पैसा नहीं होता। तो हर काम जेब की खातिर मत किया करो, कुछ काम अल्लाह की खातिर भी कर लिया करो। मैदान में निकलो, पहले अपनी अना की खातिर निकलते थे, अब अल्लाह की खातिर निकलो। मैदान में आओ, भूखों को खाना खिलाओ, मिस्कीन की मदद करो, गरीब की मदद करो, यतीम को भूखा ना मरने दो, किसी बेआसरा को खुदकुशी करने पर मजबूर मत होने दो। गाहे गाहे दिल पे ज़रूरी होती है शफकत की नज़र, बागों को पानी न मिले तो वीराने बन जाते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन और नाज़रीन, अहम मामले पे गुफ्तगू के लिए मैं हाज़िर खिदमत हूँ। और मेरे लिए ये फ़ख्र का मकाम है कि हमारे वतन के जियाले, हमारी सरहदों के मुहाफ़िज़, हमारे पाकिस्तान के सबसे मुनज़्ज़म इदारे के जवान, मुसल्लह अफ़वाज बहुत सारे शहरों में आज अपने हम वतनों को बचाने के लिए फैल चुके हैं और एक बहुत बड़े मिशन को पूरा कर रहे हैं। और मिशन ये है कि अवाम अपनी जहालत की वजह से जिस गड्ढे में गिरने पर तुले हुए हैं, उनको उससे रोका जाए। इसलिए मैं सबसे पहले तो अपने भाइयों और बेटों को जो इस वक्त मसरूफ़ कार हैं और कौम के साथ खड़े हैं, उनको अपनी तरफ से और तमाम आले वतन की तरफ से सलाम पेश करता हूँ। और मेरा ये ईमान है कि जिस दिन पाकिस्तान के अवाम और पाकिस्तान की मुसल्लह अफ़वाज दिल के साथ हकीकी मानों में एक पेज पर होंगे, इंशाअल्लाह पाकिस्तान और कश्मीर भी एक होगा। और ये ऐसे ही मौक़े होते हैं जब हमने अपनी अपनाइयत को ज़ाहिर करना होता है, और वक्त पे ए फ्रेंड इन नीड इज़ ए फ्रेंड इन डीड। बहुत अच्छे मौके पर बहुत अच्छा अक़दाम, और इसको न सराहना बहुत बड़ी ज़्यादती होगी,
اور میں دعا بھی کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی ہمارے مجاہد بھائیوں کو اس بڑے جہاد میں فتح یاب فرمائے، اور ساتھ ہی میں یہ چاہتا ہوں، اور میں نے محسوس کیا اسی لیے میں بول رہا ہوں، کہ یہ صرف مسلح افواج کا کام نہیں ہے کہ جب بھی بحران پیدا ہو، جب بھی کرائسس ہو تو ذمہ داری ان کے کاندھوں پر ڈال دی جائے، بلکہ ہم معاشرے کے جتنے بھی افراد ہیں اور جتنے بھی اجزاء ہیں، جتنے ڈپارٹمنٹس ہیں، سب کو اپنی اپنی ڈیوٹی سمجھنی اور سنبھالنی اور نبھانی چاہیے، پھر ہم اس بحران سے نکل پائیں گے۔ کرونا، کووڈ-19، اس کے اوپر میں گفتگو کروں گا، اگرچہ ماہرین سے زیادہ میں اس پر گفتگو کر سکتا ہوں مہارت کے ساتھ، لیکن میں اس کے کچھ عوامی اور عمومی اور معاشرتی پہلو جو ہیں ان کا اظہار کرنا میں ضروری سمجھتا ہوں۔ تو یہ بلا جو ہے، مختلف نیریٹیوز اس کے بارے میں موجود ہیں۔ ایک تو یہ کہ یہ انسانوں نے پیدا کی ہے اور یہ سازش ہے، کانسپیریسی اگینسٹ ہیومینٹی۔ دوسرا نیریٹیو یہ ہے کہ یہ اللہ کا عذاب ہے، اور اللہ کا عذاب کیوں ہے اس کی وجہ پھر ہم ہیں، یعنی انسان ہیں۔ اگر سازش ہے تو وہ بھی انسان ہی کر رہے ہیں، اور اگر اللہ کا عذاب ہے تو اللہ کا عذاب بھی خواہ مخواہ نہیں آتا، اس کے فیصلے بڑی حکمت پر مبنی ہوتے ہیں۔ تو ہم نے اپنے آپ کو مستحق عذاب کا کیا، اس لیے اللہ کا عذاب آیا، تو پھر بھی اس کے ذمہ دار ہم بنتے ہیں۔ اور یہاں بہت بڑا سوال ہے، پھر میں اپنے موضوع سے ہٹ نہ جاؤں، مجھے یہ فکر ہے کہ ایک دوست نے پوچھا کہ یہ کیا مسئلہ ہوا کہ ہم گناہ زمین پر کرتے ہیں تو آسمان سے پتھروں کی بارش آپ بتاتے ہیں، ہم انسان کو بیٹھ کے اپنے کمرے میں گناہ کر رہے ہیں، قوم جو ہے وہ زمین پر گناہ کر رہی ہے، اور عذاب آسمان سے زلزلہ آ جاتا ہے، یہ کیسے آپس میں تعلق؟ تو میں نے ان سے یہ عرض کیا، اور آپ کو تھوڑا سا مختصر سا یہ بتا دیتا ہوں، جو اس بارے میں عقلی معیاری حقیقی تصور ہے وہ یہی ہے کہ جس طرح انسان کا وجود ایک یونٹ ہے، کہ اللہ نہ کرے کسی کے پیر پر اگر سانپ کاٹ جاتا ہے تو انگوٹھے پر جس پہ اس نے کاٹا صرف وہی خطرے پہ نہیں ہے، بلکہ انسان کے تمام اعضاء، بلکہ اعضائے رئیسہ، دل، دماغ، گردے، جگر، سب کچھ خطرے میں ہے۔ اس لیے کہ یہ پورا سسٹم جو انسان کے ہے نا، یہ ایک یونٹ ہیں، اور اگر ایک پر برا اثر پڑے گا تو سب پر پڑے گا۔ اسی طرح اللہ کی کائنات جو ہے، یہ جس کو میکرو کاسماس کہا جاتا ہے، تو وہ بھی ایک یونٹ ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو کسی بھی حوالے سے آپ دیکھیں، آئنسٹائن کے حوالے سے، تھیوری آف ریلیٹیوٹی کے حوالے سے دیکھیں، یا نیوٹنز لا آف گریویٹیشن کے حوالے سے دیکھیں، تو یہ آپس میں جڑے ہوئے ہیں۔ اقبال نے کہا ہے، ربط باہمی سے قائم نظام سارے، پوشیدہ ہے یہ نقطہ تاروں کی زندگی میں۔ سب آپس میں جڑے ہوئے ہیں، اور اگر کہیں ایک جگہ خرابی ہوتی ہے تو اب یہ سائنس میں ہم نے پڑھا اور اس کو جانچا اور سوچا، اور ہمیں سمجھ آئی کہ یہ حقیقت ہے کہ اگر زمین پہ بیٹھا ہوا ایک بچہ ایسے ہاتھ بھی ہلاتا ہے تو اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ کائنات، پوری یونیورس جو ہے اس میں ایک ارتعاش پیدا ہوتا ہے، لیکن یہ اتنا نیگلیجبل ہوتا ہے کہ اس کو ہمارے عام پیمانے اس کی پیمائش نہیں کر سکتے، اور ہمارے احساسات جو ہیں اس کو محسوس نہیں کر سکتے۔ لیکن یہ ایک حقیقت ہے کہ ہماری ہر حرکت کا اس پوری کائنات پر، اچھی حرکت ہو تو اچھا اثر ہوتا ہے، بری حرکت ہو تو برا اثر ہوتا ہے۔ تو اس
حقیقت کو بھانپتے ہوئے انسانوں نے آج ماحولیات کے حوالے سے اور مختلف اور حوالے ہیں جن حوالوں سے انہوں نے یہ محکمے بنائے ہیں اور ڈیوٹیاں لگائی ہیں، ڈیوٹیاں سنبھالی ہیں کہ ہم خراب کر رہے ہیں کائنات کا نظام. کوئی ایکو سسٹم اس کو نام دے رہا ہے، کوئی نیچر نام دے رہا ہے، اس کو بگاڑ رہے ہیں. تو بہت سارے شعبے ہیں، بہت سارے دوست ہیں جن سے بات کرنے کو جی چاہتا ہے، لیکن مختصر بات کرنے کے لیے میں سب سے پہلے اپنے بھائیوں سے کہوں گا، عوام الناس سے، تو گزارش یہ ہے کہ یہ ہے تو لطیفہ لیکن لطائف میں بعض اوقات بڑی گہری باتیں ہوتی ہیں. کہ ایک اماں جی گاؤں میں ملنے کے لیے چلی گئیں ایک دوسرے گھر میں، اور خاتون سے کہا کہ بہن جب پا بھئی کی ہوا ہے؟ اس نے جفی ڈالی. پوچھا کیا ہوا ہے؟ وہ کہتی ہے کہ ڈاکٹروں نے کہا ہے کہ تجھے کرونا ہے اور 14 دن تجھے کرنٹینہ میں رہنا ہے. تو میں سارے محلے نو سارے پنڈ نو مل کے آئی ہوں. میں کہ تینوں بھی مل ہی چلا، 14 دن تو ہن مل نہیں سکتے. یہ ہمارا جو جہالت کا المیہ ہے اور عالم ہے، تو اس کے نتائج، اور میں نے خود محسوس کیا. میں ایسے ہر جگہ ہمارے ہر طرح کے پوش علاقے بھی اور سلمز بھی ہر جگہ ہمارا آنا جانا رہتا ہے. وہ ہمیں بھی جب میں ماسک پہن کے جاتا تھا تو وہ شبہ کی نگاہ سے دیکھتے تھے. شاہ صاحب تسی بھی؟ بھئی میں انسان نہیں ہوں کیا؟ اچھا تو پھر توکل. بھئی بات یہ ہے، یہ سب سے بڑا غیر ذمہ داری کا مظاہرہ ہے ہمارے علماء کی طرف سے کہ عوام کو نہ سمجھایا جانا اور توکل کے غلط معنی بتلانا. اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ، اپنے آپ کو خود ہی ہلاکت میں مت ڈالو. ایک جگہ فرمایا قُوا أَنفُسَكُمْ وَأَهْلِيكُمْ نَارًا، اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو آگ سے بچاؤ. اگرچہ یہاں آگ سے مراد جہنم ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے فارمولہ دیا کہ خود بھی بچو اور اپنے گھر والوں کو بھی بچاؤ. تو کیوں علماء نہیں بتاتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ فرمایا صحابی سے رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ پہلے اپنے اونٹ کا گھٹنا باندھو پھر اللہ پر بھروسہ کرنا. تو یہ کیوں نہیں بتایا جاتا؟ یہ ذمہ داری ہے، اخلاقی تربیت، دینی تربیت، معاشرتی تربیت، یہ علماء کی ذمہ داری ہے. اور علماء اپنے فرائض سے غافل کیوں ہیں؟ لیکن صرف علماء کی بات کیوں کریں؟ اب مجھے بہت شرم آ رہی ہے کہ ہماری فوج، میں لاہور میں رہتا ہوں، میری فوج جب پھیلے گی نا گلی کوچوں میں، تو اس کو جگہ جگہ کوڑوں کے ڈھیر اور بدبو کے بھبوکوں کا سامنا کرنا پڑے گا. تو کیا فوج کی یہ بھی ذمہ داری ہے کہ وہ جگہ جگہ جو کوڑے کے ڈھیر ہیں ان کو ختم کرے؟ اور بدبو جو ہے، اور کیا وہ ماؤں کے بیٹے نہیں ہیں کہ ان کو آپ بیماریوں کا پورا ایک منظر تیار کر کے ان کو بھیج دیا کہ جاؤ تم بیماریاں لگواؤ؟ تو یہ صفائی کس کی ذمہ داری ہے؟ اور کتنے عرصے سے یہ کام رکا ہوا ہے، اور تمام جو انتظامی امور ہیں وہ ڈھیلے پرزوں کی طرح کام کر رہے ہیں. اس کی وجہ ہے بلکہ کام کر ہی نہیں رہے ہیں اور سمجھ ہی نہیں. وہ پھر کہتے ہیں جی افواہیں پھیلتی ہیں. جب یہ نفسیات کا اصول ہے کہ جب آپ خبریں نہیں چلنے دیتے تو افواہیں چلنے لگتی ہیں، اور پھر افواہیں اور خبریں آپس میں اس طرح گڑبڑ ہو جاتی ہیں کہ عام آدمی کو سمجھ نہیں آتی کہ اس میں سچ کیا ہے اور جھوٹ کیا ہے. ایسے موقع پر
کیا حکومت کی ذمہ داری نہیں ہوتی کہ عوام کو اعتماد میں لے اور عوام کو بتائے کہ ٹھیک کیا ہے اور غلط کیا ہے؟ تو جو کچھ نیریٹو عام آپ جتنا مرضی چھپائیں، لیکن عوام میں یہ مقبول اس وقت نیریٹو ہیں، مشہور ہیں، کسی کے پاس ثبوت ہوں یا نہ ہوں، لیکن چونکہ آپ کی طرف سے کوئی بھی موقف سامنے نہیں آ رہا ہے، اس لیے لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ پہلے تو یہ کہا گیا کہ یہ تو ویسی افواہ ہے، اور آپ نے اس کا کوئی مثبت جواب نہیں دیا۔ پھر کہا گیا کہ یہ سازش ہے، اور اس کے لیے ثبوت بھی انگریزوں کی ویڈیوز، بڑے بڑے ماہرین کی ویڈیوز کی شکل میں سامنے لائے گئے، جس کو نہ آپ نے چلنے دیا گیا نہ اس کو پھیلنے دیا گیا۔ اب ویکسین آ رہی ہے، اس کے بارے میں بہت سے شکوک و شبہات پائے جاتے ہیں۔ میرا ایک دوست کہہ رہا تھا، میر کیا سادہ ہیں، بیمار ہوئے جس کے سبب اسی عطار کے لونڈے سے دوا لیتے ہیں۔ تو مجھے عرض یہ کرنا ہے کہ اتنے بڑے بڑے ڈپارٹمنٹ جو ہم نے اپنے کندھوں پہ اٹھا رکھے ہیں، جن کی تنخواہوں کا ہم انتظام کرتے ہیں، پوری پوری وزارتیں ہیں، وزارت صحت ہے، ہمارے لاہور میں ہی ایک فورینزک لیبارٹری ہے جس کی پورے ایشیا میں دھوم ہے۔ تو کیا ایسا ممکن نہیں تھا کہ ہمارے دوست جو ہیں وہ ویکسین جو ہے ایک دفعہ اس کو لے جاتے، اس کو چیک کر لیتے؟ تو یہ حکومت کی ذمہ داریاں ہوتی ہیں، اور حکومت جو ہے وہ صرف یہ کہہ دینے سے، لیکن میں نہیں دہراؤں گا، مجھے اچھا نہیں لگتا ہے کہ کسی کی تصحیح کی جائے، صرف یہ کہوں گا کہ کسی ضابطے میں تو زلفوں کو لاؤ، نہ الجھا رہے ہو نہ سلجھا رہے ہو۔ تو یہ کوئی طریقہ نہیں ہوتا ہے۔ ہر طرف سے مہنگائی اتنی زیادہ کر دی ہے کہ غریب آدمی کا جینا دوبر ہو گیا ہے۔ ہر چیز کے ریٹ، جو بنیادی ضروریات ہیں، یوٹیلیٹیز جن کو کہا جاتا ہے، ان کے ریٹس اتنے زیادہ آپ نے بڑھا دیے، پیٹرول کے بڑھا دیے، آپ نے بجلی کے بڑھا دیے، گیس کے بڑھا دیے، پانی کے بڑھا دیے، اور جتنے چاہے بڑھا دیے۔ او اللہ کے بندو، کہیں تو نظر آئیں کہ یہ خرچ بھی ہو رہے ہیں عوام پر، کچھ بتاؤ تو صحیح کہ کدھر لے جا رہے ہو، یہ کون سے کھانے میں ڈال رہے ہو، کہیں پتہ تو چلے نا، کہیں یہ عوام کے اوپر یہ تھوڑے سے پیسے ہی سے کہیں خرچ ہوتے ہوئے نظر آئیں۔ ہم تو یہ دیکھ رہے ہیں کہ چونکہ ہمارا روزانہ آنا جانا ہوتا ہے، کہ جہاں کھڈا تھا وہ بڑا ہی ہوا ہے، اس کو بھرنے کی کبھی کوشش نہیں کی گئی۔ جہاں عوام کو صاف پانی میسر نہیں تھا، اس کو مسئلہ شمار ہی نہیں کیا گیا، اور رو رہے ہیں۔ اور وہ ایک بڑا مشہور شعر ہے، آسان نہ کر دی ہو کہیں موت نے مشکل، روتے ہوئے بیمار بڑی دیر سے چپ ہیں، وہ والی صورتحال۔ عوام کو اس قابل ہی نہیں چھوڑا ہے کہ وہ آواز بھی بلند کر سکیں۔ تو زیادہ باتیں کرنے کی بجائے میں حکومت پاکستان سے صرف اتنا کہوں گا کہ یہ عوام آپ کے بھائی ہیں، انہوں نے آپ کو کندھوں پہ بٹھا کے یہاں تک لائے ہیں، تو نہایت عاجزانہ طور پہ آپ کی خدمت میں یہ شعر عرض ہے کہ گاہے گاہے دل پہ ضروری ہوتی ہے شفقت کی نظر، باغوں کو پانی نہ ملے تو ویرانے بن جاتے ہیں۔ تو مہربانی فرمائیں۔ اس کے بعد ہمارے سیاستدان بھائی ہیں، ان کی طرف بھی آنا چاہوں گا۔ تو بھائی یہ ڈکی چھپی بات نہیں ہے کہ جہاں تک اور جب تک موقع ملا آپ نے خوب لوٹا اور حد کر دی، تمام حدیں پار کر گئے۔ تو اب جب کہ آپ کو پتہ ہے کہ عوام اس قابل نہیں ہے کہ اپنے گھر کے اخراجات بھی چلا سکیں اور اپنے بچوں کو 2 وقت کی روٹی دے سکیں، اوپر سے رمضان بھی ہے، مسائل
अनगिनत हैं, बंदा काम पे नहीं जा सकता है, हालात ऐसे हैं, मजबूरी है, तो अब वो क्या करे? तो भाई आपने जिस तरह भी कमाया, हो सकता है मेरा नुक्ता नज़र अल्लाह करे गलत हो, आपने हलाल जमा किया हो, लेकिन ये अब आपकी अखलाकी जिम्मेदारी है। मैंने देखा है कि जब वोट लेने होते हैं तो आप तो बड़े पैसे खर्च करते हैं, आप तो देगें पकाते हैं, ज़रूरी नहीं बिरयानी की हो, और भी कई तरह से आप पैसे खर्च करते हैं। तो निकलो ना, आप मैदान में निकलो। पहले अपनी अना की खातिर निकलते थे, अब अल्लाह की खातिर निकलो, मैदान में आओ, भूखों को खाना खिलाओ, मिस्कीन की मदद करो, गरीब की मदद करो, यतीम को भूखा ना मरने दो, किसी बेआसरा को खुदकुशी करने पर मजबूर मत होने दो। ये जिम्मेदारी, मेरा ये मनसब तो नहीं है, लेकिन बाज़ दफ़ा मजबूरी बन जाती है, बात करना मजबूरी बन जाती है। और आप एक गले को जब हद से ज़्यादा दबाते हैं ना, तो फिर मजबूरन चीख निकलती है। उसमें कोई साजिश नहीं होती है, वो मजबूरी होती है कि वो चीख निकलेगी फिर। तो मसला ये है कि मैं पीटीवी नहीं देखता, मुझे बिल आता है। गरीब बेवा पीटीवी नहीं है, टीवी नहीं है उसके घर में, उसको भी पीटीवी का बिल अदा करना पड़ता है। बिजली का मीटर खुद खरीदते हैं अवाम, और उसके बाद फिर हर माह उसका रेंट भी अदा करते हैं, और गैस का मीटर खुद खरीदते हैं, और फिर उसका हर माह रेंट भी अदा करते हैं, जो कुछ अरसे के बाद बढ़ जाता है। और फिर कुछ अरसे के बाद अगर बिजली का या गैस का मीटर खराब हो जाता है, तो आपने इतने पहले अवाम से पैसे लेके उनको दिया, फिर उसका आप किराया भी वसूल करते रहे, रेंट भी उसका लेते रहे, मीटर रेंट के नाम से। तो अब खराब हो गया है, तो फिर अवाम ने पैसे भरने हैं, फिर वो पैसे भरेंगे, फिर उसके बाद फिर रेंट शुरू हो जाएगा। नए मीटर का रेंट जो है, जो उन्होंने खुद खरीदा हुआ है, ये एक वाकया मिसाल के तौर पे पेश कर रहा हूं, लेकिन अलमिया ये है कि ये केस कोर्ट में गया, लेकिन फैसला जो है वो हाकिम के हक में हुआ, और अवाम के बारे में अदालतों ने नहीं सोचा। वो टेक्निकल वजूहात लगाई गई, क्या कुछ किया गया, अदालतों को मालूम है वजूहात, मजबूरियां उनकी क्या हैं, वो खुद जानती हैं। तो शायर ने कहा, मिट जाएगी मखलूक तो इंसाफ करोगे, मुनसिफ हो तो अब हश्र उठा क्यों नहीं देते। ये जो नाजायज बोझ अवाम के कंधों पर लादे गए हैं और लदे हुए हैं और बढ़ते जा रहे हैं, इनको रिमूव करने में मैं वास्ता देता हूं अपनी मोहतरम अदालतों को कि खुदा के लिए ये जुल्म खत्म करवाएं। ये एक नहीं है, जगह जगह है। और वकील भाई हमारे, कि आपको अल्लाह ने इल्म दिया है, हमारे बहुत सारे दोस्त हैं, रोज़ाना बैठते हैं, यही बातें होती हैं और यही उनसे गुजारिशें होती हैं। यही इल्तिजा मैं करता हूं कि सिर्फ पैसे वाला मजलूम नहीं होता, मजलूम वहां बहुत ज़्यादा होते हैं जहां पैसा नहीं होता। तो हर काम जेब की खातिर मत किया करो, कुछ काम अल्लाह की खातिर भी कर लिया करो। तो ये तो बातें थीं, लेकिन अब इसको एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम में देखते हैं। कहा यह जाता है कि इंसानों ने इंसानों के खिलाफ साजिश की। कुछ ये कहते हैं कि मंसूबा ये था कि 7 अरब आबादी है और 1 अरब रहने देना है, बाकी सबको ख़त्म कर देना है। तो ये जो
کائنات کا نظام ہے یہ اتنا پیچیدہ ہے کہ بس ایک ہستی ہے جس کو سنبھال سکتی ہے، جو اس کو سنبھال سکتی ہے، اور وہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہے، جو الامر للہ والحکم للہ، یہ ورلڈ آرڈر جو ہے نا یہ بس اللہ کے ہاتھ میں ہے، وہی اس کو سنبھال سکتا ہے۔ مختلف ادوار میں مختلف لوگوں نے جب اس میں ڈسٹربنس پیدا کرنے کی کوشش کی تو نتیجہ تباہی کی صورت میں برآمد ہوا۔ تو ہو سکتا ہے ہماری طرف سے، میری طرف سے غلطی ہوئی ہو سکتا ہے کسی اور کی طرف سے، اور آپ تو کہلاتے بھی چیمپئن ہیں ہیومینٹی کے، تو انسانیت کے ناطے اب جب کہ یہ صورتحال پیدا ہو گئی ہے کہ تم بھی واپس لا نہ سکو، اتنے دور گئی ہے بات، تو اب تو سمجھ آؤ، اپنی ناکامیوں کا اعتراف کریں ہم سب مل کے، اور جو گند ہم نے پھیلایا ہے دنیا میں، ہم تمام انسان اگر ہم یہ ہیومینٹی پہ ناز کرتے ہیں اور اس کا چرچا کرتے ہیں تو آج وقت ہے کہ سارے اکٹھے ہو کر نا اس گند کو اب خود ہی دھوئیں اور اس کو صاف کریں، پھر یہ خاتمہ ہوگا۔ اور اپنے بھائیوں سے، دوستوں سے، بہنوں سے، بچوں سے، بیٹیوں سے، بیٹوں سے، سب سے یہ گزارش ہے کہ صرف یہ کہہ کے چھوڑ دینا کہ گھر کو آگ لگی ہے، یہ تو ایک سازش ہے، اس کو ہم نہیں مانتے، اس سے آگ بجھ نہیں جائے گی، آگ موجود رہے گی۔ سب سے پہلے آگ کو بجھاؤ، اس کے بعد فیصلہ کرتے رہیں گے۔ اور ویسے بھی جب سازشیں ہوتی ہیں تو سازش کے اندر ایک اور سازش بھی شامل ہوتی ہے، وہ سازش یہ ہوتی ہے کہ کسی کو پتہ نہ لگے کہ یہ سازش ہے، اور جب سازش اپنا کام کر چکی ہوتی ہے، بہت عرصہ گزر چکا ہوتا ہے، پھر جا کے حقائق سامنے آتے ہیں اور پتہ چلتا ہے کہ اس وقت کیا سازشیں ہوئی تھیں، کس نے کی تھیں، اور اس کا نتیجہ کیا نکلا تھا۔ تو اس سے پہلے کہ ہم بہت سارا کھو چکیں، اس آگ میں جل چکیں، اپنے نقصانات میں ہم فنا ہو جائیں، تو ہماری ذمہ داری ہے کہ احتیاط کریں، احتیاط کریں، احتیاط کریں کہ اگر ماسک ضروری ہے تو ضرور پہنیں، اگر فاصلہ ضروری ہے تو ضرور برقرار رکھیں۔ اور ہم تو ویسے بھی مسلمان ہیں، ہمیں 5 وقت جو ہے ویسے بھی ہم وضو کرتے ہیں، تو تھوڑی سی زیادہ احتیاط کر لیں۔ باہر سے اگر ہو کے آئے ہیں تو ہاتھ صابن سے اگر دھو لیں، یا سینیٹائزر وہ کہتے ہیں استعمال کریں۔ تو کوئی ایک بات تو کلک کرنی چاہیے نا آپ کے ذہن کو کہ ہم اس وقت ایک جنگ لڑ رہے ہیں، اور یہ شروع کہاں سے ہوئی، اس کو چھوڑیں، اس کو ختم کرنے کے لیے ہم اکٹھے ہو جائیں۔ کچھ گزارشات اپنے تاجر بھائیوں سے بھی ہیں۔ اللہ نے تجارت میں بڑی برکت ڈالی ہے، لیکن اس میں ذمہ داریاں بھی بہت بڑی ہیں۔ تو کیا ہم اس کے بعد مسلمان رہ جاتے ہیں کہ جب رمضان کو ہم ایک موقع سمجھتے ہیں ناجائز کمائی کا، اور جب قوم پریشانی اور غم میں گرفتار ہوتی ہے تو ہم موقع سمجھتے ہیں کہ اب لوٹ لیں ان کو؟ تو کیا اس وقت ہمارا اللہ پر ایمان ہوتا ہے؟ ہم اپنے رسول سے محبت کرنے والے لوگ ہوتے ہیں؟ کیا قرآن کو ماننے والے ہوتے ہیں؟ اور کیا کعبہ کو کعبہ مانتے ہیں ہم؟ یہ سوالات ہیں۔ کیوں اب یہ جو بحران ہے اس میں کیوں ایسے ہوتا ہے کہ ماسک مہنگے ہو گئے، آکسیجن مہنگی ہو گئی ہے، بلکہ فری بنا کے ہم دیں، سارا سال تو ساری زندگی تو کماتے رہے ہیں۔ آکسیجن عطیے کے طور پہ مخیر حضرات کو سستی لے کے، اس بیچنے والوں کو سستی بیچنی چاہیے، اور دوائیاں جو ہیں وہ حکومت کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ سستی ہوں اور عوام تک پہنچیں۔ اب
पता नहीं किस किस ने क्या क्या कैसे कैसे ये मंसूबा बनाया है कि ये मौका है, और कल को पड़े होंगे, कोई इधर पड़ा हुआ है, कोई उधर पड़ा हुआ है, और जो कुछ आपने भरी जेब हो या खाली हो, जब चिमटना है तो फिर चिमट ही जाना है, और ना भी चिमटे तो एक दिन आना है कि आपने कब्र में होना है, अल्लाह के हुजूर जवाबदेह होना है। वो बड़ा सख्त दिन होगा कब्र का, फिर हशर का। डरें उस दिन से, और खुदा के लिए वापस आएं, और जो अजर कमाने के दिन होते हैं और एहसान करने के इसार के जो दिन होते हैं, उनको आप बदमाशी करके और गबन करके और गसब करके और छीन कर और धोखा देकर और फ्रॉड करके, अशिया महंगी करके जो जुल्म अवाम पर ढाते हैं, इससे बचें। ये अच्छा काम नहीं है, ये आपके लिए बेहतर नहीं होगा। इसकी ज़द में लोग नहीं आएंगे, आप खुद आएंगे, आपकी आइंदा नस्लें आएंगी, आपकी ज़िंदगी से बरकत उठ जाएगी, और जब बरकत उठ जाएगी तो फिर नस्लें भी ख़त्म, उनके वसाइल भी ख़त्म, तबाही बर्बादी क्यों अपने हाथ से लिख रहे हैं आइंदा नस्लों के लिए अगर कोई होंगी। तो एक बहुत बड़ी बात मैं भूल गया हूँ, वो ये कि ये बलाएं सिर्फ हमारी कोशिशों से नहीं टल सकती हैं। इसके लिए अल्लाह की मदद ज़रूरी है, और उसके लिए हमें बार बार अल्लाह के हुजूर गिड़गिड़ाना पड़ेगा, सजदा रेज़ होना पड़ेगा, अल्लाह से माफ़ी मांगनी पड़ेगी, तौबा करनी पड़ेगी। और अब जब के घरों में कैद हैं तो हमारे पास मौक़े बहुत ज़्यादा हैं। अपने बुरे अमाल को, बुरे अफ़ाल को याद करें, अल्लाह से तौबा करें, और इंसानियत की बका के लिए अल्लाह से रहम मांगें, उसके करम को आवाज़ दें। और एक और बात, हमारे बच्चे जो हैं उन्होंने इसको एक मशगला बना लिया है, और इसमें वो एक लतीफ़ा आपको सुनाता हूँ कि बच्चे ने देखा कि स्कूल के बैक साइड पे एक नहर थी। अचानक उधर गया बच्चा, तो उसने देखा कि जो प्रिंसिपल हैं वो नहर में डूब रहे हैं। तो जल्दी से वो वापस आया, और बजाय ये बताने के कि प्रिंसिपल साहब डूब रहे हैं, उसने नाचना शुरू कर दिया, कल छुट्टी है, कल छुट्टी है, कल छुट्टी है। तो ये नफ्सियात बच्चों में पाई जाती है। बच्चे जो हैं, जो अक्सरियत है, जो जानते हैं हकीकत को, अपने कैरियर का, फ्यूचर का और अपनी ज़ात का, जिनको शऊर है, जिनके अंदर खुदी बेदार है, अपनी ज़िम्मेदारियों का जिनको एहसास है, उनसे हटके अक्सरियत ऐसे बच्चों की है जो छुट्टियों पर इतरा रहे होते हैं, खुश हो रहे होते हैं, और बेखबर होते हैं कि हम पर कितनी बड़ी तबाही नाजिल हो चुकी है। तो उनसे गुजारिश ये है कि ये वो वक्त है कि जिसको सर पकड़ के आप रोया करेंगे। अगर ये ठीक भी हो गए, इससे निकल गए ना, तो ये बड़ा कीमती वक्त है, बड़े कीमती लम्हात हैं, इनको ज़ाय मत करें। किताबें खोलें और इसको एक मौका समझें कि आपको बहुत ज़्यादा पढ़ने का, बहुत ज़्यादा अच्छे नंबर लेने का, बहुत ज़्यादा कामयाबी का, अपने सब्जेक्ट्स में महारत हासिल करने का एक मौका मिला है। और गुम हो जाएं, मैब हो जाएं, कंसंट्रेट करें, फोकस करें, तो अल्लाह ताला हम सबको कामयाबियाँ दे। जब हम इकट्ठे होके ये कोशिश करेंगे तो इंशाअल्लाह यदुल्लाह अलल जुमा, हमारे आका ने इरशाद फरमाया कि जुमात के ऊपर अल्लाह का हाथ होता है। तो इंशाअल्लाह वो हाथ ज़रूर हमारी मदद को आएगा और इस बुरान से हम निकलेंगे। अगर किसी की दिल शिकनी हुई हो तो वो गैर इरादी तौर पर हुई होगी। हमारी अपनी भी सारी ज़िंदगी दिल शिकनियाँ होती रही हैं और हम माफ़ करते रहे हैं। तो गुजारिश ये है कि हमें जो इल्तिजाएँ मेरी हैं सब समझ गए होंगे, तो अल्लाह तबारक व तआला हमें तौफीक अता फ़रमाए कि हम सिर्फ़ फ़ौज की ज़िम्मेदारी न समझें, बल्कि हम में से हर फ़र्द ये ज़िम्मेदारी समझे कि हमने कैसे बचना है, कैसे बचाना है, और कैसे साफ़ अपने आप को रखना है, अपने घर को रखना है, अपने महल्ले को रखना है, अपने मुआशरे को रखना है,
اور کیسے بیماری سے بھی دور رہنا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔